अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका मेजबान रशीद राहिल। अहम बात आपके साथ, हमारे साथ मेहमान बैठे हैं मौलवी सईद एजाज साहब, एडवोकेट सीनियर। आपका खैर मकदम। गुज़िश्ता एपिसोड में हमने बात की थी कि एक जज साहब को या एक वकील साहब को क्या जिम्मेदारी बन जाती है, किस तरह से वो अपने इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों चीजें कंट्रोल में रखकर सही मुकाम पे पहुंच जाए और सही इंसाफ करे। मौलवी साहब, आपसे जानना चाहते हैं इसके अलावा भी क्या कोई और चीज है जो एक जज साहिबान या जो एक वकील साहब के लिए इंतहाई लाजमी है कि वो इंसाफ, जिसको हम मुकद्दस पेशा तस्वुर कर रहे हैं, इस मुकद्दस पेशे को आगे ले जाए। नाजरीन और राहिल साहब की खिदमत में सलाम अर्ज़ है। इस सिलसिले में पिछले एपिसोड में थोड़ा बताया गया है और आज मैं और कोशिश करूंगा इसके आगे बताने की। देखिए राहिल साहब और नाजरीन भी कि जब बहस मबाहिस होता है अदालत में, यानी जब वकील अपने मौकिल की तरफ से पेश होता है अदालत में और मौकिल की तरफ से अदालत की असिस्टेंस करता है, तो वो प्रोसेस क्या है और जब जो जज साहब सुनते हैं वो प्रोसेस क्या है, उन दो प्रोसेस को एग्जामिन कर लेंगे। देखिए, काजेज एंड इफेक्ट्स के अलावा मीन्स एंड एंड्स की तरफ हम तवज्जो दे देंगे। देखिए, वकील साहब जो बहस मुबाहिसा करते हैं, अपना मुकदमा अदालत में जज साहब के सामने पेश करते हैं, अपनी दलील जो पेश करते हैं, ये है एंड प्रोडक्ट ऑन बिहाफ ऑफ द एडवोकेट। ये मीन्स नहीं, ये एंड है। मीन्स है जो वो काम घर पे करता है, रिसर्च करता है, कानून देखता है, फैक्चुअल पढ़ाई करता है, वो मीन्स है। यानी मीन्स को भी और एंड को भी बहुत साफ सुथरा रखना है ताकि फैसला मुनासिब और बैलेंस्ड हो जाए। तो जो वो मेहनत करता है घर में, रिसर्च, फैक्चुअल और लीगल, जो वो एस्पेक्ट फिर लाता है कोर्ट में और फिर कोर्ट में दलील पेश करता है, ये दलील पेश करना इज द प्रोडक्ट ऑफ हिज एफर्ट्स, एंड प्रोडक्ट। इसके अलावा उसके पास कुछ भी नहीं है, कोई हथियार नहीं है, इसके बाद कुछ भी नहीं है। इसके बरक्स जो जज साहब सुनते हैं, मुकदमा सुनते हैं, दिस इज अ मीन्स टू अचीव एन एंड। वो एंड क्या है? जजमेंट, फैसला। तो जो दो प्रोसेसेस हैं वकील साहब का और जज साहब का, इसमें यह अंतर है कि वकील जो बहस करता है, दिस इज एंड प्रोडक्ट बाय इटसेल्फ, व्हेयरएज द प्रोसेस ऑफ लिसनिंग बाय द जज जो है वो एंड प्रोसेस नहीं है उसके रोल में। दैट्स ओनली ए मीन्स टू अचीव एन एंड। उसको अचीव बाद में कर, एंड बाद में जब वो फैसला देगा। देयरफॉर जो एक साहब के लिए, प्रिजाइडिंग ऑफिसर के लिए जो मीन्स है, वो वकील के लिए एंड प्रोडक्ट है। लिहाजा यहां पर अगर एंड प्रोडक्ट पर प्रिजाइडिंग ऑफिसर नहीं सुन लेगा तो ये नाइंसाफी होगी। ये मतलब इस पेशे के साथ बहुत ज्यादा नाइंसाफी है। इसलिए मैंने कहा सही फैसला नहीं हो सकता है, कंक्लूजन पे नहीं पहुंच सकते। इसलिए बार मैंने कहा अगर पहुंच भी जाएगा तो भी ये प्रोसेस ठीक नहीं है, क्योंकि दोनों को एक दूसरे के रोल में इंटरफेयर नहीं करना है। अगर वो डिलीवरी दे रहा है एंड प्रोडक्ट की, तो इसमें रुकावट कहीं नहीं होनी चाहिए। हाँ, क्वेरीज हो सकती हैं, सवाल जवाब हो सकता है, लेकिन उनके साथ साथ फिर भी बैलेंस क्रिएट करना है कि इसके जो एंड प्रोडक्ट में मैं कोई मुदाखलत ना कर लूं। यानी वही पुरानी बात जो सूरह स्वाद की आपने जिक्र किया कि पूरा सुन लेना चाहिए और कंक्लूजन पे पहुंचना चाहिए, अच्छी तरह सुनना चाहिए, पूरा सुनना चाहिए। दोनों को एक दूसरे के हुकूक के साथ मुदाखलत नहीं करना है। हाँ, वकील साहब का जो एंड है वो प्रिजाइडिंग ऑफिसर का मीन्स है। हाँ,
اب جب پریزائڈنگ آفیسر اینڈ پروڈکٹ پر آ جائے گا تو اس کے ہاتھ میں سب کچھ ہے کہ وہ اس میں آبزرو کر لے کہ یہ اس وکیل صاحب نے کہاں غلط کہا کہاں صحیح کہا، وہ تو اس میں آبزرو کر لے گا. یہ غلط صحیح کا فیصلہ تو اسی کو کرنا ہے نا، انہی کو کرنا ہے. He is the authority. لہذا ادھر پر کوئی بھی کاز نہیں ہے، کوئی بھی جوازیت نہیں ہے اگر پریزائڈنگ آفیسر وہ بیلنس نہ کر لے انٹرنل کنٹرول اور ایکسٹرنل لوکس آف کنٹرول جو ہیں وہ کو بیلنس نہ کر لے. بیلنس کرنا بہت ضروری ہے. 2 ٹیچر ہیں، ایک ٹیچر جو اسٹوڈنٹس کو پڑھاتا ہے یا پروفیسر، وہ کنٹینیوسلی اور بھی پڑھتا ہے لیکن اوروں سے بھی سنتا ہے. اس کے بعد جب وہ کلاس میں جاتا ہے تو ہی ڈیلیورز اے ڈائنامک اور بہت اچھا لیکچر ہوتا ہے. جج صاحبان خود بھی محنت کرتے ہیں، یہ ایسی بات نہیں ہے کہ وہ خود نہیں محنت کرتے ہیں، وہ بھی خود ریسرچ کرتے ہیں، نوٹس رکھتے ہیں، لیکن وکیل صاحب بھی اس پر محنت کرتا ہے. ایسا اگر ہم وکیل صاحب کی محنت کو نظر انداز کر لیں تو دس افیکٹ از دا کوالٹی آف دا ججمنٹ اٹ سیلف. اس سے بھی اثر انداز ہو سکتی ہے. کوالٹی آف دا ججمنٹ پہ بھی اثر. ہاں یہ ججمنٹ اور اچھی بن جاتی اگر فیصلہ وہی ہوتا جو جج کی اپنی محنت کا ہوتا، لیکن ساتھ میں وکیل کا بھی کنسیڈر کر کے ان کو کہا کہ یہ جو وکیل صاحب نے بتایا یہ کیوں مناسب نہیں ہے. یہ کیوں مناسب نہیں ہے کہنا ججمنٹ میں یہ بہت ضروری ہے. اٹ میکس اے ریچر ججمنٹ، اٹ میکس اے بیٹر کوالٹی ججمنٹ. تو لہٰذا گزارش یہ ہے اس معاملے میں دونوں کو ایک دوسرے کا بہت بھرپور لحاظ کرنا ہے اور ایک دوسرے کو احترام کرنا چاہیے. اور تیسرا، جیسا کہ ہمارے سپریم کورٹ نے بھی کئی بار کہا ہے بہت سارے کیسز میں، اور جو لا کمیشن جو اپنے رپورٹ دے رہے ہیں جج صاحب کے ایٹیچیوڈ پر جج صاحبان کے ایٹیچیوڈ پہ کیسا ہونا چاہیے، ایٹیچیوڈ جج صاحبان کا کیسا ہونا چاہیے، ایٹیچیوڈ ایڈوکیٹس کا کیسا ہونا چاہیے. بہت سارے والیومنس بکس آپ دیکھ لیں گے، والیومنس ریسرچ کنڈکٹ کرتے ہیں وہ. تو اس لحاظ سے جب یہ دیکھتے ہیں کہ جو یہ جج صاحبان ہیں ان کو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ دیکھیے یہ جو ماحول کا اثر پرسنالٹی پر پڑتا ہے اس کو پڑھنے نہ دیں، اس سے بچنے کی کوشش کریں. کہ ہمیشہ سے باعزت الفاظ وغیرہ وغیرہ یہ ہیبٹ بنا لینا یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. اسی ضمن میں جو پہلے وہ تھا یہ میلارڈ وغیرہ وغیرہ کہنا، اسی ضمن میں بار کونسل آف انڈیا نے بھی اس پہ کہا کہ آپ یہ کہنا ضروری نہیں ہے، آپ تہذیب، اور سپریم کورٹ آف انڈیا نے بھی کہا ہے کہ تہذیب یافتہ الفاظ استعمال کریں وکلا صاحبان، یہ ضروری نہیں کہ یہ کر لیں اور وہ ایسے الفاظ بتا دیں، کیونکہ اس سے بھی جو ہے ایک ہیلدی سسٹم کریٹ نہیں ہوتا ہے. یعنی جوڈیشری میں ہیلدی سسٹم کریٹ کرنے کے لیے اور سسٹم بہتر بنانے کے لیے ہر ایک کو اس چیز کا لحاظ رکھنا چاہیے کہ کہیں ہم سے ہی کوتاہی نہ ہو جاتی ہے، کیونکہ یہ ایک ایسا کام ہے، ایک مقدس کام جس کو ہم کہتے ہیں. تو اس طرح سے اس مقدس کام کو سر انجام دینے کے لیے ایک دوسرے کا سننا اور گہرائی سے اس پہ مطالعہ کرنا اور پھر کسی کنکلوژن پہ پہنچنا، تب ہی یہ ممکن ہے کہ کسی بھی انسان کو، کسی بھی ملزم کو صحیح انصاف فراہم ہو جائے. ناظرین، مجھے امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند آیا ہوگا. اپنا فیڈ بیک ضرور لکھیے اور ہمیں اپنی آراء سے نوازیں. دیکھتے رہیے آئندہ ہمارا یہی سلسلہ وار پروگرام. تب تک کے لیے اللہ حافظ. ناظرین، اگر آپ کو ہماری پروگرام پسند آئے ہوں گے، بیل نشان پہ بٹن دبا کر ہماری چینل سبسکرائب